नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान, आयत नंबर 10 और 11। लफ्ज़ी तर्जमा, इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जो काफिर हुए, लन हरगिज़ नहीं, तुगनिया काम आएगा, अनहुम उनके, अमवालुहुम उनका माल, वला और ना ही औलादुहुम उनकी औलाद, मिनल्लाहि अल्लाह से शैयन कुछ भी, वाउलाइका और यही वो लोग हैं, हम वो कूदुन्नार आग का ईंधन है। कदा भी जैसा कि हाल आले फ़िरौन का, वल्लाज़ीना और वो लोग, मिन क़ब्लिहिम जो इनसे पहले थे, कज़्ज़बू जुटलाया उन्होंने भी आयातिना हमारी आयात को, फ़अख़ज़हुमुल्लाहु पकड़ लिया उनको अल्लाह ने, बिज़ुनूबिहिम उनके गुनाहों के सबब, वल्लाहु अल्लाह शदीदुल इक़ाब सख्त है सज़ा देने में। फरमाया बेशक जिन लोगों ने कुफ़र किया, इनके माल और इनकी औलाद इन्हें अल्लाह की पकड़ से हरगिज़ कुछ काम ना आएंगे, और वही आग का ईंधन है। इनका हाल फ़िरौन की कौम और उन लोगों के हाल की तरह है जो इनसे पहले थे। उन्होंने हमारी आयात को जुटलाया तो अल्लाह ने इन्हें इनके गुनाहों की वजह से पकड़ लिया, और अल्लाह बहुत सख्त अज़ाब वाला है। क़यामत के ज़िक्र के बाद अब यह बयान किया जा रहा है कि वह तमाम लोग जिन्होंने अल्लाह का इनकार किया और रसूलों की तकज़ीब की, जहन्नम में ज़रूर दाखिल होंगे। इनका माल और इनकी औलाद इन्हें अल्लाह के अज़ाब से नहीं बचा सकते, और दुनिया में भी इनका हशर फ़िरऔन और इन लोगों जैसा होगा जिन्होंने अल्लाह की आयात की तकज़ीब की। नाउज़ बिल्लाह कि अल्लाह ने इनको इनके गुनाहों के सबब पकड़ लिया और अज़ाब आखिरत से पहले दुनियावी मुसीबतों और अकूबतों में भी मुब्तला किया। इरशाद फरमाया सूरह तौबा में, सो आपको ना इनके अमवाल भले मालूम हो और ना इनकी औलाद। अल्लाह तो यही चाहता है कि इन्हें इनके ज़रिए दुनिया की ज़िंदगी में अज़ाब दे और इनकी जानें इस हाल में निकलें कि वो काफिर हों। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने दुनिया का माल और औलाद इन काफिरों को इसलिए दिया ताकि ये इसमें मगन रहें, मस्त रहें और मेरी तरफ मतवज्जा ही ना हो, ताकि ये अपने किए को, अपने सज़ाओं को अपनी पहुँचें और अपने अज़ाब तक पहुँचें, इसी औलाद के ज़रिए और इसी माल के ज़रिए जो इनको दुनिया में दिया गया। और आज हम अल्लाह की रहमत से सिर्फ़ और सिर्फ़ दुनिया के माल को समझते हैं। हम किसी के पास दुनिया का माल देखते हैं तो ऐसे ही कहते हैं कि इस पर अल्लाह की बड़ी रहमत है, क्योंकि अल्लाह ने इसको दुनिया का माल दे रखा है। बेशक ये रहमत है, अगर इसको हम इसके सही मुकाम पर, सही जायज़ जगहों पर ख़र्च करेंगे और अल्लाह के रास्ते में इसको ख़र्च करेंगे तो बेशक ये माल अच्छी चीज़ है, नेमत अल्लाह ताला की। मगर यही माल इंसानों को गुमराह करने का भी सबब बन जाता है और इसकी मसरूफ़ियत इतनी बढ़ जाती है। आज देखते हैं हम दीन की तरफ लोग आने से रुके हुए हैं, सिर्फ़ इसलिए नमाज नहीं पढ़ने जाते कि हम दुकान बंद करके जाएंगे या अपना कारोबार बंद करेंगे तो कहीं हमारा नुकसान ना हो जाए। हालांकि अल्लाह का वादा है रोज़ी का, और जितनी आपके नसीब की रोज़ी है वो आपको मिलकर रहेगी। तो ये माल जो है इसको अपने लिए ज़रिया निजात बनाया जा सकता है अगर हम उसके अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं, अल्लाह के बंदों पर ख़र्च करते हैं तो यकीनन ये माल काम आ जाएगा। और अगर हम अपनी औलादों को सही मानों में मुस्लिम बनाते हैं तो यकीनन
یہ اولاد جو ہے وہ ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بھی بن سکتی ہے۔ اور ایک حدیث مجھے یاد آ رہی ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے نزدیک لونڈی اپنے آقا کو جنے گی، اور آج جب میں اپنے ارد گرد دیکھتی ہوں تو مجھے بہت واضح یہ حدیث بھلی معلوم ہوتی ہے، بالکل صاف نظر آتی ہے کہ کس طرح سے ماں باپ اپنے بچوں کے غلام اور لونڈیاں بن چکے، اس لیے کہ ہر کام ان کی مرضی سے کرنا چاہتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچوں سے پوچھا جاتا ہے آپ کیا کھائیں گے، آپ کیا پہنیں گے، اور وہ جیسا وہ چاہتے ہیں ویسا ماں باپ کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں۔ تو یہی اولاد اگر آپ ان کو اللہ کے راستے میں لگاتے ہیں، صحیح معنوں میں مسلم بناتے ہیں، مومن بناتے ہیں، تو یقیناً یہ اولاد جو ہے ہمارے لیے ذریعہ نجات ہوگی، ورنہ پکڑ کا باعث ہوگی۔ تو یہ کافروں کو تو دھمکی دی گئی ہے، مگر اصل میں ہم مسلمانوں کو یہ چیزیں دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، بہت اشد ضرورت ہے۔ آج کل جو حالات ہو رہے ہیں ہم سب کے، اور جو بچوں کے ساتھ جس طرح کی خیر خواہی کی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے بچوں کو محفوظ رکھے، اور ایسی آزمائشوں سے ہر ماں باپ کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اور ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی اور سینے کی ٹھنڈک بنائے اللہ تعالیٰ، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے کہ ہمیں کیسے ان کو ہم سیدھے راستے پر لائیں۔ کیونکہ اگر آپ اچھے ہیں تو اگر آپ کے بچے دین پر نہیں چل رہے تو ظاہر ہے کہ جو گھر کے سربراہ ہیں تو ان سے پوچھا جائے گا، کیونکہ ہر امام سے اس کی رعایت کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس کی رعایا کے بارے میں، کیونکہ شوہر امام ہے گھر کا، وہ حاکم ہے، اس کے بعد اس کی بیوی جو ہے وہ اپنے بچوں کے لیے حاکم ہے، کہ جب وہ کمانے کے لیے گھر سے نکل جاتا ہے تو اس کی بیوی جو بچوں کی ماں ہے پھر وہ حاکم ہے ان پر، تو اس کے بعد پھر اس سے پوچھا جائے گا۔ تو بہت ڈرا دینے والی یہ ساری حقیقتیں ہیں کہ جو ہمیں معلوم ہونی ہی چاہیے، تاکہ ہم اس کے بارے میں کچھ اچھا کر سکیں اور آگے کی تیاری خود بھی کر سکیں اور اپنے بچوں کے لیے بھی۔ فرمایا سورۃ تحریم میں کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، اور اس پر سخت دل بہت مضبوط فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، جو وہ انہیں حکم دے اور وہ کرتے ہیں جو حکم دیے جاتے ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے زبیر بن عوام کی ماں اور اللہ کے رسول کی پھوپھی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ، اپنی جانوں کو اللہ سے خرید لو، میں اللہ کے غضب سے تمہیں بچانے کے معاملے میں تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتا۔ یہ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں اپنی پھوپھو کو اور اپنی بیٹی سے۔ تو سورۃ تحریم کی جو یہ آیت ہے یہ ہمیشہ اپنے ذہن میں اس کو رکھا کریں کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اور اس پر جو ہیں بہت سخت بہت مضبوط فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کی نافرمانی بھی نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ ہمارے مال کو ہماری اولاد کو بہترین صدقہ جاریہ بنائے، آمین۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔